बाब सोम सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम का सबक नंबर 2 करने जा रहे हैं, जिसमें आज हम पढ़ेंगे हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम के अखलाक़ हसना के बारे में। जी प्यारे बच्चों, इस सबक को पढ़ने के बाद हमारे प्यारे तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम के सादिक़ और अमीन होने के बारे में जान सकें, सीरत तैयबा की रोशनी में अखलाक़ हसना के पहलुओं को अपना सकें। नबी करीम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम ने फरमाया, और लोगों से अच्छे अखलाक़ के साथ पेश आओ। अब हम पढ़ते हैं अखलाक़ हसना के बारे में। जी मेरे प्यारे बच्चों, अखलाक़ हसना के माना हैं अच्छे और आला तरीन अखलाक़। दोबारा मेरे साथ दोहराएं, अखलाक़ हसना जिसका मतलब है अच्छे और आला तरीन अखलाक़। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम बहुत ही अच्छे अखलाक़ के मालिक थे। आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम हमेशा बड़ों का अदब करते और छोटों से शफ़क़त से पेश आते थे। आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम हमेशा सच बोलते थे। आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम के अखलाक़ हसना के बारे में अल्लाह ताला का इरशाद है। सूरतुल क़लम की आयत नंबर 4 है, व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, और बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम अखलाक़ के आला मर्तबे पर हैं। अब पढ़ते हैं सादिक़ और अमीन के बारे में। आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम के पास कोई शख्स अपना कीमती सामान अमानत के तौर पर रखवाता तो आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम उस अमानत की हिफाजत करते, और जब वो वापस मांगता तो उसका सामान उसी तरह लौटा दिया करते थे। आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में सच्चाई पर कायम रहने की मिसाल पेश की। चाहे हालात कुछ भी हों, आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम की इन खूबियों की वजह से मक्के वाले आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम को सादिक़ और अमीन के लक़ब से पुकारते थे। सादिक़ का मतलब है हमेशा सच बोलने वाला। जी प्यारे बच्चों, साथ साथ याद भी करते जाएं, सादिक़ का मतलब है हमेशा सच बोलने वाला, और अमीन, अमीन का मतलब है अमानतदार। अमीन का मतलब है अमानतदार यानी अमानतों की हिफाजत करने वाला। मज़ीद मालूमात के लिए आपको बताती चलूँ कि हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक सच नेकी की तरफ ले जाता है। अब हम पढ़ेंगे कुछ अच्छी आदत के बारे में। आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम अपने काम खुद अपने हाथ से कर लिया करते थे। आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम लोगों से मुस्कुरा कर मिलते और हमेशा नरमी से बात करते। आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम ने हमें भी हमेशा सच बोलने और दूसरों के साथ अच्छा सलूक करने का सबक दिया। हमारे लिए आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम की ज़िंदगी बेहतरीन नमूना है। हमें चाहिए कि आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम से बेहद मोहब्बत करें। आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़े के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें। अच्छा मुसलमान बनने के लिए हमेशा सच बोलें और दूसरों के काम आने की कोशिशें करते रहें। जी प्यारे बच्चों, मैं पूरी उम्मीद करती हूँ कि मेरे प्यारे बच्चों को इस वक्त बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। साथ ही हम इसकी मशक़ करते हैं ताकि हम इसको मज़ीद अच्छे तरीके से याद कर सकें। तो सवाल नंबर 1 है कि सबक के मतन के मुताबिक कॉलम अलिफ़ को कॉलम बे से मिलाना है। तो अपनी अपनी पेंसिल्स को अपने हाथों में ले लीजिए ताकि हम दुरुस्त जवाब को यानी कि कॉलम अलिफ़ में से कॉलम बे तक एक लाइन मिला सकें। पहला है सादिक़। सादिक़ का मतलब मैंने अभी आपको याद करवाया था, हमेशा सच बोलने वाला। सवाल नंबर 2 पर आ जाता है ये अमीन। अमीन का मतलब है अमानतदार। नंबर 3 पर है अखलाक़ हसना।
اخلاق حسنہ کے میں نے معنی آپ کو یاد کروائے تھے، اچھے اور اعلیٰ ترین اخلاق۔ اب نمبر 4 پر آ رہا ہے، اور بے شک آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم ہیں، اخلاق کے اعلیٰ مرتبے پر ہیں۔ اب آتے ہیں خالی جگہوں کی طرف۔ یہ ذخیرہ الفاظ ہیں جو میں پڑھ رہی ہوں، ان کو آپ نے خالی جگہوں کو پر کرنا ہے۔ حفاظت، شفقت، ادب، اچھا، مسکرا۔ پہلا ہے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم بڑوں کا ڈیش کرتے، ادب کرتے۔ نمبر 2، آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم چھوٹوں سے ڈیش سے پیش آتے، شفقت سے پیش آتے۔ نمبر 3 پر ہے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم لوگوں کی امانتوں کی ڈیش فرماتے، حفاظت فرماتے۔ نمبر 4، آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم لوگوں سے ڈیش کر ملتے، مسکرا کر ملتے۔ نمبر 5، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم نے ہمیں دوسروں کے ساتھ ڈیش سلوک کرنے کا سبق دیا، اچھا سلوک کرنے کا سبق دیا۔ اب سوال نمبر 3 کی طرف آتے ہیں، جس میں ہم نے درج ذیل سوالات کے جواب لکھنے ہیں۔ تو پیارے بچوں، اپنے اپنی پینسلز کو اپنے ہاتھوں میں رکھیے گا تاکہ ہم ان درست جواب ہم لکھ سکیں اور یاد بھی کر سکیں۔ پہلا ہے اخلاق حسنہ کے کیا معنی ہیں؟ اخلاق حسنہ کے معنی ہیں اچھے اور اعلیٰ ترین اخلاق۔ سوال نمبر 2، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم چھوٹوں سے کیسے پیش آتے تھے؟ جواب ہے، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم چھوٹوں سے شفقت سے پیش آتے تھے۔ سوال نمبر 3 ہے، صادق اور امین کا کیا مطلب ہے؟ تو آپ نے یاد کیا ہے اچھی طرح سے۔ صادق کا مطلب ہے ہمیشہ سچ بولنے والا، اور امین کا مطلب ہے امانت دار، یعنی کہ امانتوں کی حفاظت کرنے والا۔ سوال نمبر 4، آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم نے ہمیں اچھی عادات کے بارے میں کیا سبق دیا؟ تو ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم نے ہمیں ہمیشہ سچ بولنے اور دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا سبق دیا۔ ذہنی آزمائش کی طرف آتے ہیں کہ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم کو صادق اور امین کیوں کہا جاتا ہے؟ پھر تحقیق کی طرف آتے ہیں کہ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم کی اچھی عادات کے متعلق اپنی ساتھی طلبہ سے بات چیت کریں۔ سرگرمیاں ہیں آپ لوگوں کے لیے کہ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم کی صداقت اور امانت کے واقعات اپنے استاد محترم سے سنیے اور اپنے دوستوں کو یہ واقعات سنائیے۔ ساتھ ہی ہے کہ درج ذیل آیت کریمہ میں رنگ بھریے اور ترجمہ کیجیے۔ یہ آیت میں نے آپ کو پڑھ کر سنائی تھی، آپ نے اس کو یاد بھی کرنا ہے اور اس کا ترجمہ بھی یاد کرنا ہے۔ اور یہ آیت ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ۔ آپ بچوں نے اس کا ترجمہ لکھنا ہے جو ہم نے یاد کیا تھا، اور بے شک آپ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم اخلاق کے اعلیٰ مرتبے پر ہیں۔ جائزہ لیجئے، جن باتوں پر آپ عمل کرتے ہیں ان کے سامنے ٹک کا نشان لگانا ہے، اور جن پر آپ عمل نہیں کرتے ان کے آگے آپ نے کراس کا نشان لگانا ہے۔ نمبر 1 ہے، میں کبھی جھوٹ نہیں بولتا یا بولتی ہوں۔ میں ہمیشہ سچ بولتا یا بولتی ہوں۔ میں دوسروں کی چیز پوچھ کر استعمال کرتا ہوں یا کرتی ہوں۔ جب میں وعدہ کرتا ہوں یا کرتی ہوں تو اسے پورا کرتا ہوں یا پھر کرتی ہوں۔ میں دوستوں سے کبھی جھگڑا نہیں کرتا یا کرتی ہوں۔ رہنمائی اساتذہ میں آتا ہے کہ طلبہ کو بتائیں کہ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم کی مبارک زندگی ہم سب کے لیے بہترین مثال ہے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم کی پیروی کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ طلبہ کو حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم کی مبارک زندگی کے واقعات سنائیں تاکہ ان کے دلوں میں آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم سے محبت پیدا ہو۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم کی سچائی
اور امانت داری سے متعلق مزید واقعات طلبہ کو سنائیں۔ انہی پیاری پیاری باتوں کے ساتھ اپنے سبق کا اختتام کرتے ہیں۔ ملتے ہیں نئے سبق میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔